बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं जे व्यूज़ और मैं हूं जाहिद भट्ट। नाज़रीन, आज दो इंपॉर्टेंट केसेस है, एक मियां जावेद लतीफ़ के हवाले से और दूसरा कुछ अरकान असम्बली जो जहांगीर तरीन साहब का ग्रुप है, ये जो उनके लोग हैं वो आज खान साहब से मुलाकात कर रहे हैं। इन दोनों के हवाले से क्या तफसीलात है वो मैं आपके सामने रखूँगा, लेकिन पहले मियां जावेद लतीफ़ के वाक़े की बात कर लेते हैं। नाज़रीन, आज उनको गिरफ्तार कर लिया गया, पुलिस ने उनको गिरफ्तार कर लिया है। इसकी तफसीलात क्या हैं? अगर इसके पस मंज़र देखा जाए तो मियां जावेद लतीफ़ ने एक टीवी टॉक शो में मरियम नवाज़ के हवाले से ये इंकशाफ किया था कि मरियम नवाज़ को खतरात लाक है, यानी उनको थ्रेड्स जारी किए गए, थ्रेड्स का बताया था कि उनको थ्रेड्स जारी किए गए हैं, उनको कोई भी खतरा लाक हो सकता है। तो फिर साथ में उन्होंने ये कहा था कि अगर मरियम नवाज को कुछ हो जाता है या उनको किसी भी तरह का कोई खतरा लाक हो गया तो फिर हम पीपल्स पार्टी की तरह खामोश नहीं बैठेंगे और ना हम पाकिस्तान खप्पे का नारा लगाएंगे। दूसरी जानिब उसके साथ उन्होंने ये भी कहा था कि जिस तरह से बांग्लादेश अलहदा हुआ था फिर आपको वो जो है ना दोहरानी पड़ेगी वो बातें, यानी वो एक मुल्क को दो टुकड़े या मुल्क को दोबारा तकसीम होने की बात कर रहे थे। एक तरह से वो इंतशार को मजीद हवा दे रहे थे, वो अपनी पार्टी की खातिर या अपनी पार्टी की जो लीडर हैं उसकी खातिर इस मुल्क की सालमियत को खतरे में डाल रहे थे या मुल्क की सालमियत पर उंगलियां उठा रहे थे। मुल्की इदारे उनको तनकीद का निशाना बना रहे थे और ये उन्होंने सिर्फ एक बारी नहीं बल्कि उसके बाद जब उन्होंने एक टीवी टॉक शो में ये बात की उसके बाद मुतअद्दिद बार उन्होंने अपनी इस बात को दोहराया भी, और जब उनसे इस बात के हवाले से पूछा भी गया तो उन्होंने बजाय शर्मिंदा होने के ये एक्सेप्ट किया कि मैं ये बात कह रहा हूँ और मैं इस बात पे सोच समझ कर ये बात मैंने कही और मैं इस बात पे कायम हूं। इस हवाले से फिर लाहौर के एक शेरी हैं, उन्होंने 20 मार्च को लाहौर की जो टाउनशिप है वहां पर मुकदमा दर्ज करवाया था इनके खिलाफ कि इन्होंने इदारों के खिलाफ हर्जा सराई की है, मुल्क की जो सालमियत है उसको तो इन्होंने खतरे में डाला है, मुल्क में इंतशार को हवा देने की कोशिश की है। जो लोग नून लीग के फॉलोअर्स हैं या पीपल्स पार्टी के जो फॉलोअर्स हैं उनके हवाले से उनमें इन्होंने फसाद बर्पा करने की कोशिश की है। तो ये सब चीज़ें जो है ना, इसके अलावा उन्होंने ये भी अपनी दरख्वास्त में ये जो जमील अमी शख्स था उसका पूरा मुकम्मल नाम जमील सलीम है, उसने मुकदमा दर्ज किया था और साथ में उसने ये भी मुकदमे में लिखवाया था कि इन्होंने जो कारकुन है उनमें नफरत का जो बीज है वो बोने की कोशिश की है या नफरत को मजीद हवा देने की कोशिश की है। ये मुकदमा जब दर्ज हुआ तो उसके बाद जो लाहौर की सेशन कोर्ट है, लाहौर की हाई कोर्ट में इन्होंने दरख्वास्त दायर की थी कि ये जो दरख्वास्त जो उनके खिलाफ FIR कटी थी या उनके खिलाफ मुकदमा हुआ था उसको मियां जावेद लतीफ़ ने चैलेंज किया था। तो इसकी तफसीलात में पहले भी बता चुका हूँ, लेकिन कुछ चीज़ें मैं दोबारा बताना ज़रूरी समझता हूँ। लेकिन फिर साथ में सेशन कोर्ट जो थी लाहौर की उसने पुलिस को ये हुक्म दिया था कि इनको जब तक इनकी दरख्वास्त का फैसला नहीं हो जाता तब तक गिरफ्तार न किया जाए। दूसरी जानिब जब इन्होंने अदालत में ये दरख्वास्त दी थी और ये डायरेक्ट जब हाई कोर्ट में पहुंचे थे तब इनका जज के साथ मुकालमा हुआ था और जज ने इनको ठीक ठाक बेइज्जत भी किया था और ये कहा था कि अगर आप इदारों के खिलाफ बात करेंगे, आप मुल्क की सालमियत के खिलाफ या रियासत के खिलाफ जाएंगे तो फिर हम उस शख्स के साथ नहीं होंगे जो रियासत के खिलाफ होगा, बल्कि हम रियासत के साथ खड़े होंगे। आप जो पूरा प्रोसीजर है, जो पूरा तरीकेकार है उसको इग्नोर करते हुए आप अदालत में पहुंच आए हैं कि अदालत आपको हुब्बुल वतनी का सर्टिफिकेट यहां से दे। आप बिल्कुल भी ऐसा यहाँ नहीं होगा। उनको ठीक ठाक जज साहब ने सुनाई भी थी तब, और फिर ये कहा था साथ में कि आप पुलिस के पास जाएं, पुलिस के पास जो भी आपका मामला है उनके सामने आप बयान जारी करें, उनका अपना बयान दें और अपनी सफाइयां आप जाकर पुलिस को दें। फिर आपके खिलाफ जो दरख्वास्त आएगी या जो भी बात होगी वो अदालत में आएगी तो उसके बाद इस बात को सुना जाएगा। खैर, आज इनकी जो दरख्वास्त थी उसको खारिज कर दिया गया और फिर इसके बाद पुलिस ने इनको आज गिरफ्तार कर लिया है। इन्होंने उस दौरान एक वीडियो बयान भी जारी किया है कि जो मुल्क की मुहिब्बुल वतनी की बात करते हैं, जो लोग अवामी नुमाइंदे हैं जो मुल्क की कानून की बात करते हैं उनको जो है ना वो गद्दार करार दिया जाता है, और दूसरी जानिब जो लोग इस मुल्क के खिलाफ बात करते हैं, इदारों के खिलाफ जो लोग बोलते हैं तो उनको जो है ना मुहिब्बुल वतन जो है ना वो समझा जाता है। लेकिन अब इनकी शख्सियत या इनके कदामत का यह आलम है कि ये जो मरियम नवाज के हक में बोलते हैं, जो मुल्क की सलामती के खिलाफ हो जाते हैं, जो मुल्क के खिलाफ बात करते हैं, उनकी हालत यह है कि नून लीग ने एक लिस्ट जारी की है
اور اس لسٹ میں نون لیگ نے ان لوگوں کے نام جاری کیے ہیں جو نون لیگ کے اسپوک پرسن ہوں گے، جن کو ٹاک شوز میں جانے کی یا میڈیا کے ساتھ بات کرنے کی اجازت ہے، یا ان لوگوں کی لسٹ جاری کی ہے جس میں شاہد خاقان عباسی موجود ہے، رانا ثناء اللہ ہیں، احسن اقبال موجود ہیں، مریم اورنگزیب موجود ہیں، یعنی نون لیگ کے جتنے بھی بڑے بڑے لوگ ہیں یہ سارے، عطا اللہ تعالی شامل ہے اس میں، لیکن اس لسٹ میں بھی ان کا نام شامل ہی نہیں ہے، یعنی میاں جاوید لطیف کو اس قابل ہی نہیں سمجھا نون لیگ نے کہ وہ میڈیا پر جا کے نون لیگ کے بارے میں بات بھی کر سکیں۔ اب ان کی قدامت کا تو یہ عالم ہے، یا ان کی سیاسی قدامت کہیں، یا اب ان کو اس بات پہ شرمندہ ہونا چاہیے یا نہیں۔ دوسری جانب جو جہانگیر ترین کے جو ارکان ہیں، ارکان اسمبلی ہیں، کچھ ایم پی ایز ہیں، کچھ ایم این ایز ہیں، وہ آج عمران خان صاحب سے ملاقات کر رہے ہیں۔ اس میں تقریباً 35 لوگ شامل ہیں، اور ابھی کچھ دیر پہلے انہوں نے جہانگیر ترین کے گھر پر ایک اجلاس بھی بلایا تھا۔ اس میں یہ ڈیسائیڈ کیا گیا کہ ہم نے جا کر کون سے سوالات اٹھانے ہیں، کیا بات کرنی ہے، اس پورے معاملے پر انہوں نے ایک میٹنگ کی ہے، اور میٹنگ میں جہانگیر ترین کے ساتھ ان کا یہ طے پایا ہے کہ وہ یہ بتائیں گے کہ جہانگیر ترین کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، یعنی یہ جو مقدمہ ان کے خلاف چلایا جا رہا ہے یہ دراصل ان کے خلاف تھا ہی نہیں، یہ ایک سازش ہے۔ یہ ساری باتیں انہوں نے وہاں بیٹھ کے ڈیسائیڈ کی ہیں۔ تو اب ان کا جو ان کے 35 لوگ ہیں، جو ان کے دوست یار کہیں یا ان کے اپنے جو لوگ 35 ارکان کا جو ایک ٹولہ ہے یا جہانگیر ترین کا جو گروپ ہے، وہ اب خان صاحب سے بات کرنے جا رہا ہے، اور خان صاحب سے جہانگیر ترین کا جو مقدمہ وہ ان کے سامنے رکھے گا، جو بھی معاملات ہیں یا جو ان میں آپس میں ایشوز ہیں وہ سارے ڈسکس کریں گے۔ دوسری جانب کل شاہ محمود قریشی نے بھی جو ہے نا وہ جہانگیر ترین کی ایک طرح سے کھل کر مخالفت کی ہے۔ اب خان صاحب اداروں کو تو نہیں روک سکتے، اب جہانگیر ترین کے خلاف اگر کوئی کارروائی ہوتی ہے، کوئی معاملہ ہوتا ہے، تو خان صاحب ان کو مطمئن کر سکتے ہیں کہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ میں خود اس معاملے کو دیکھوں گا، لیکن وہ اداروں کو کارروائی سے تو نہیں روک سکتے۔ وہ مقدمے میں اگر ان پہ کوئی کیس ثابت ہوتا ہے تو اس کیس کو ختم نہیں کر سکتے خان صاحب، یہ اداروں کا کام ہے، اور اداروں کو اپنا کام کرنا بھی چاہیے۔ پی ٹی آئی کے اندر کچھ خود بھی لوگ ایسے موجود ہیں جو گروپس بنے ہوئے ہیں اور ایک دوسرے کے خلاف بات کرتے ہیں۔ کل شاہ محمود قریشی نے بھی جہانگیر ترین کے خلاف کافی ساری باتیں کی ہیں، اور وہاں ایک الگ سی نظر آ رہا تھا کہ وہ کیا ظاہر کرنا چاہ رہے تھے، اور انہوں نے کھل کر یہ کہا ہے کہ کوئی لوگ اگر یہ سمجھے کہ ہم جو ہے نا جنوبی پنجاب ہمارا ہے، تو جنوبی پنجاب کی عوام بھی یہ جانتی ہے کہ جنوبی پنجاب کس کا ہے، اور یہ لوگ بھی جو ہے نا وہ دودھ نہیں پیتے، یہ سمجھدار لوگ ہیں، یہ ہر ایک کو اچھے سے جانتے ہیں۔ اور اگر کوئی یہ سوچتا ہے کہ اس کے اپنے ووٹ ہیں، اس کے ایم پی ایز ہیں، ایم این ایز ہیں، یا اس کے لوگ ہیں، تو وہ پی ٹی آئی سے الگ ہوگا یا حکومت کو ٹف ٹائم دے گا، تو یہ اس کی بھول ہے۔ ہمیں جو ووٹ ملا ہے وہ عمران خان کی 22 سالہ جدوجہد ہے، اور اس جدوجہد کے نتیجے میں ہمیں ووٹ ملا ہے، اور یہ آپ لوگ اپنے ذہن سے نکال دیں کہ آپ لوگ عمران خان کے خلاف جائیں گے۔ اب دیکھیں اب یہ معاملات کہاں طے پاتے ہیں، کیا ہوتا ہے، اب خان صاحب سے ملاقات کے بعد اس چیز کا فیصلہ کیا جائے گا، لیکن ابھی جہانگیر ترین کے علاوہ باقی ان کے جو لوگ جائیں گے اب وہ بات کریں گے، اس کے بعد ممکن ہے کہ جہانگیر ترین کی بھی عمران خان سے ملاقات ہو سکے۔ دوسری جانب اب نون لیگ اور پیپلز پارٹی، ان کی بھی ایک کوشش رہی ہے، ماضی میں بھی آپ نے دیکھا اور ابھی حالیہ یہ انہوں نے بڑی کوشش کی کہ جہانگیر ترین پی ٹی آئی سے علیحدہ ہو جائیں، یا ان کا جو مخصوص لوگ ہیں وہ استعفے دے دیں، یا کسی طرح سے حکومت کو ٹف ٹائم دے دیں، تاکہ وہ جو پی ٹی آئی کی حکومت ہے تو ان کو ٹف ٹائم دے۔ دوسری جانب پنجاب میں حکومت بنانے کے لیے جو نا وہ جہانگیر ترین ایک اہم رول ادا کر سکتے تھے۔ پھر ان کی یہ بھی کوشش رہی ہے، نون لیگ نے چاہا کہ جہانگیر ترین ان کی پارٹی میں شمولیت اختیار کر لیں، اور پیپلز پارٹی بھی یہی چاہ رہی تھی کہ ان کی پارٹی میں شمولیت اختیار کر لیں، لیکن جہانگیر ترین نے ایسا نہیں کیا۔ اس نے بڑے دل کا مظاہرہ کیا ہے، صبر کا مظاہرہ کیا ہے، اور اس نے بار بار یہی کہا ہے کہ میں تحریک انصاف سے علیحدہ نہیں ہو رہا، میری خان صاحب سے کوئی دشمنی نہیں ہے، نہ علیحدگی ہے، کچھ معاملات ہوتے ہیں، ناراضگیاں ہو جاتی ہیں، لیکن ہم بیٹھ کر مل کر اس پر بات کریں گے، اور آج اس حوالے سے بات چل رہی ہے۔ مزید کیا اپڈیٹس ہوں گی وہ میں آپ کے سامنے لاتا رہوں گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔